अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। मुहतरम सामीन, आज हम सूरह आल इमरान का रुकू नंबर 8 पढ़ेंगे। आप भी हमारे साथ पढ़िए, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। उनसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालत ताइफ़तुम मिन अहलिल किताबि आमिनू बिल्लज़ी उन्ज़िला अलल्लज़ीना आमनू वजहन नहार वक्फुरू आखिरहू लअल्लहुम यरजिऊन। वला तुअमिनू इल्ला लिमन तबिअ दीनकुम क़ुल इन्नल हुदा हुदल्लाहि अन यु'ता अहदुम मिस्ल मा ऊतीतुम औ युहाज्जुकुम इन्द रब्बिकुम क़ुल इन्नल फ़ज़्ल बियदिल्लाह यु'तीहि मन यशा' वल्लाहु वासिउन अलीम। यख्तस्सु बिरहमतिहि मन यशा' वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम। वमिन अहलिल किताबि मन इन तअमनहु बिक़िंतारिन युअद्दिहि इलैक वमिनहुम मन इन तअमनहु बिदीनारिन ला युअद्दिहि इलैक इल्ला मा दुमत अलैहि क़ाइमा। ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة
ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. صدق الله العظيم.